रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। चल रही है पाकिस्तान की तारीख का और जमहूरियत के मुस्तकबिल का फैसला आला अदालत में सुनाई दिया जा रहा है। हमें उम्मीद है, फिर मैं कहूँगी कि हमें उम्मीद है कि नज़रिया ज़रूरियत के तहखाने से हमें निकाला जाएगा, हमें नहीं याद दिलाया जाएगा जो काली तारीख हमारी हुई है जमहूरियत और आइन शिकनी के हवाले से, और इंशाअल्लाह आला अदालत हमारे आइन को और हमारी जमहूरियत और पार्लियामान को इस तरह बिखरने से फिर बचाएगी। दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज जो सूरत हाल है उसमें बढ़ता हुआ एक अभाम आप देख रहे हैं और इस्तराब देख रहे हैं लोगों में, इस हवाले से कि इमरान खान और उसकी पूरी जमात, उसके सारे हवारी बार बार ये बात कह रहे हैं कि इलेक्शन से भाग रही हैं तंजीमें। इलेक्शन से आपकी तवज्जो से मैं वजाहत करती हूँ, कोई भाग नहीं रहा है। ये हमारा पहला मुतालबा था और आज भी ये है, क्योंकि हम किसी मुकाबले से जो लेवल प्लेइंग फील्ड पे हो उससे नहीं डरते। लेकिन इस वक्त इन्होंने इलेक्शन का माहौल, इलेक्शन के गैर आईनी तरामीम करके जबरदस्ती पार्लियामान में बुलडोज करके जो किए हैं, हम पहले उस आलूदगी को हटाएंगे, हम इलेक्शन रिफॉर्म करेंगे। और आपने सुना है और आपने देखा है, आज इलेक्शन कमीशन का भी वाज़ेह बयान आ गया है कि कम से कम 3 महीने कोई इलेक्शन नहीं हो सकता। जब ऐसा आपका जो मेन इदारा कह रहा है कि इलेक्शन 3 महीने नहीं हो सकता, तो आप हमें बताएं ये किस बात की पतंगा उड़ा रहे हैं कि आप इलेक्शन से भाग रहे हैं। कोई इलेक्शन से नहीं भाग रहा, भाग तो ये पार्लियामान से रहे हैं। ये पार्लियामान के वोट से राय फरार इख्तियार कर चुके हैं, अभी भी कर रहे हैं, और डर के इन्होंने हम पर एक झूठा अवाम का, मीडिया का मुकदमा बना दिया है। और हमारा सवाल जाहिर है ये है कि अब भाई 197 लोग अगर गद्दार हैं, वो मिले किसी से तो वो गद्दार हैं। आप मिले 50 एम्बेसडर से, आप वफादार हैं, तो आपके लिए कानून एक है, आपके लिए मयार एक है, आपके लिए जमहूरियत, आइन और सियासत एक है, और दूसरों के लिए एक। तो ये इन 2-3 पाकिस्तान जो इन्होंने इजाद किए थे उससे हमें निजात चाहिए। और वाज़ेह तौर पर मैं कहूँगी कि हमें बहुत उम्मीद है आला अदालत से कि ये मुल्क को बहरान से बचाएंगे, क्योंकि इस वक्त आपके साबिक वजीर आज़म मुल्क को बहरान की तरफ ले जाना चाहते हैं। दिन ब दिन सूरत हाल बिगड़ती जा रही है, इंशाल्लाह अदालत अच्छा फैसला देगी। आप जो कि डिप्लोमेटिक जानती है दस्तरस है आपको, और रशिया ने भी कंडेम किया है इस मामले में। जी देखिए, अब ये बहुत खतरनाक बात है कि बहुत 2 बड़े सुपर पावर के ब्लॉक्स जो हैं, जो इलाकाई बड़े ब्लॉक्स हैं, वो एक दूसरे के तसादुम में हैं, इस वक्त तसादुम में एक दूसरे से। और आपने पाकिस्तान को अपनी साख बचाने के लिए, जो बच नहीं सकी ना बच सकेगी, हमारे तो वर्कर्स सब मिठाइयाँ बांट रहे हैं। इमरान खान तो निकल गया ना, इमरान खान तो निकल गया, मिठाइयाँ तो बट रही हैं, लेकिन आइन पर जो हमला कर गए हैं, पाकिस्तान के पर जो हमला कर गए, उससे भी तो बचाना है। और रूस और अमेरिका के दरमियान जो बड़े दुनिया में ब्लॉक्स हैं, आपने पाकिस्तान को टक करके झोंक दिया है। इसे कहते हैं क्रॉस हेयर्स ऑफ क्राइसिस, और इस क्राइसिस में उनको कोई तकलीफ नहीं है। पाकिस्तान तड़पे, पाकिस्तान जले, पाकिस्तान का आइन जले, पाकिस्तान का पूरा घर जले, पार्लियामान जले, लेकिन उनको कोई तकलीफ नहीं है। वो अपने बयानिए की जंग कंटेनर पर शुरू किए हुए हैं, उनको इलेक्शन की बात करनी है, और साफ वाज़ेह है, वो चाहते हैं कि इलेक्शन एक रिग्ड सेटअप के साथ हो, जो वो करके गए हैं। ये किसी को मंजूर नहीं है और ना हम होने देंगे, ना करने देंगे। जश्न मना रहे हैं जिसमें लोग ही नहीं आए। आप बात कर लें। देखें, हमने कल भी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा किया है कि एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम
پاکستان کے پارلیمنٹرین، آدھے سے زیادہ آبادی کے ایم این ایز، 176 ایم این ایز پہ الزام لگایا گیا ہے کہ یہ غدار ہے، اور یہ اب اسلام کے بعد غدار کارڈ سے کھیلنا چاہتے ہیں۔ ہم آج دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے جو سیکرٹری ہیں ان کو منٹ سمیت طلب کیا جائے، قوم کو بتایا جائے کہ آیا یہ 176 اراکین غدار ہیں یا جس نے غداری کارڈ کھیلا ہے وہ اس ملک کا غدار ہے۔ کل آپ سب نے دیکھا کہ پہلا شخص ہم نے دنیا میں دیکھا کہ اپنے اسمبلیاں توڑنے پہ اپنی حکومت جاتے ہوئے انہوں نے جشن منایا۔ یہ وہ کیلاش کا قبیلہ جو ہے جب ان کی میت ہوتی ہے ناچتے ہیں اور جب ان کی خوشی ہوتی ہے ناچتے ہیں، یہ تو مجھے وہی قبیلہ نظر آتا ہے۔ لہٰذا کل آپ نے دیکھا کہ ان کے پاس رات کو کتنے لوگ تھے، ایک فلاپ شو تھا۔ ہم الیکشن کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ہم آئینی اور قانونی طور پر الیکشن کے لیے تیار ہیں۔ میں پھر چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کروں گا کہ غدار والا ایشو جو ہے، جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی جو میٹنگ ہے اس کے منٹس منگائے جائیں اور اس میں دیکھا جائے کہ آیا تمام ممبران کے دستخط ہیں کہ نہیں ہیں، اور قوم کو بتایا جائے کہ اس ملک کے ساتھ کون کھیل رہا ہے۔ اور بہت سے اور سوالات ہیں جی نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے، لیکن آج کورٹ جو ہے آپ نے دیکھا عدالت نے اسپیکر کی رولنگ پر فوکس رکھا ہے۔ وہ اسپیکر کی رولنگ ایسی ہے کہ، اور جو ہمارے وکلا آپ نے دیکھا اس وقت مقدمہ پیش جو کر رہے ہیں، ان کا مین مقدمہ یہ ہے کہ اسپیکر بادشاہ نہیں ہے، آئین سے ماورا نہیں ہے، کوئی آئین سے بالا نہیں ہے، چاہے وہ اسپیکر ہو۔ اب اسپیکر کی رولنگ جو بھی ہے یہ پروسیڈنگز، یعنی کہ جو اندر پروسیڈنگز چل رہی ہیں پارلیمان کے، اس تک رہ سکتی ہے، یہ آئین کے ماورا نہیں ہو سکتی۔ جب اسپیکر آئین سے کلیش کرتا ہے یا آئین کی کسی شک سے کلیش کرتا ہے، جو تحفظ کرتی ہے 7 دن میں ووٹنگ کی، جو تحفظ کرتی ہے نہ صرف 7 دن میں ووٹنگ کی، لیکن الاؤ نہیں کرتی کہ اسمبلی پروروگ ہو جائے جب تک وہ ٹاک آؤٹ نہیں ہو، جب تک وہ موشن ختم نہیں ہو گیا ہو۔ اور ایک اور موشن ڈلا ہوا تھا ووٹ آف نو کانفیڈنس کا۔ یہ دوسری شک ہے۔ تیسری شک یہ ہے کہ دیکھیے ایک ڈسمس پرائم منسٹر، ایک پرائم منسٹر جو اب سابق ہو چکا ہے، جو اپنی اکثریت کھو چکا ہے اور اقتدار سے چپکنے کے لیے لڑ رہا ہے غیر آئینی طور پر، وہ اسمبلیوں کو ڈیزالو نہیں کر سکتا۔ یہ پروسیجرل باتیں ہیں، اور اس میں یہ کہوں گی آئین سے ماورا اسپیکر کی رولنگ نہیں ہو سکتی۔ یہ واضح ایک بات ہے۔ وہ کل کو کھڑا ہو کے فرعون بن کے نہیں کہہ سکتا کہ آپ 197 سب تختہ دار پہ چڑھ جائیں، ہم چڑھنے تیار ہیں، آپ ہماری جوڈیشل کمیشن میں ٹرائل کر لیں، وہ الگ بات ہے، لیکن اس سے اس کا تعلق نہیں ہے۔ اسپیکر کی رولنگ جو ہے وہ فرعونیت نہیں اختیار کر سکتی، وہ آئین سے ماورا نہیں ہو سکتی۔ وہ بے شک پروسیڈنگز کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے، اور آج اعلیٰ عدالت یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ ہم اس میں ہم نہیں کر سکتے، تو ہمارے وکلا نے ان کو یہ بھی کہا ہے کہ بے شک آپ ایک حد تک پروسیڈنگز پر نہیں انٹرفیئر کریں، لیکن انہوں نے بہت سارے اگزامپلز بھی دیے ہیں کہ کہاں کہاں آپ نے عدالت میں پارلیمان کی پروسیڈنگز میں مداخلت کی ہے، جائز مداخلت کی ہے، اور جب آئین توڑا جا رہا ہے تو پھر کون نہیں مداخلت کر سکتا۔ بہت بہت